आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मुजीब अख्तर। उत्तराखंड, गोवा, पंजाब और मणिपुर समेत चुनाव वाली रियासतों में सियासी सरगर्मियां शुरू हो गई हैं। मुल्क भर में जारी टीकाकरण मुहिम के तहत कोविड से बचाव के अब तक 165 करोड़ से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहतयाबी की शरह 93.89% हो गई है। 1000 ड्रोन इस साल पहली बार दिल्ली में बीटिंग द रिट्रीट तकरीब का हिस्सा बनेंगे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल दिन में 11:30 बजे आकाशवाणी से मन की बात प्रोग्राम में अपने ख्यालात अवाम के सामने पेश करेंगे। भारत और बरतानिया के दरमियान आजादाना तिजारती समझौते के बारे में गुफ्तगू का पहला दौर पूरा हो गया है और भारत ने खवातीन की एशिया कप हॉकी में चीन को 2-0 से हराकर कांसे का तमगा जीता है। जैसा कि आप जानते हैं, मुल्क के कई हिस्सों में कोविड-19 के मामलात तेजी के साथ बढ़ रहे हैं। आपसे अपील है कि चौकस रहें, दोनों टीके लगवाएं और 15 से 18 साल तक की उम्र के बच्चों और दीगर अफराद की भी टीका लगवाने में मदद करें। साथ ही कोरोना की नई किस्म भी तशवीश का बाइस है। इस सिलसिले में गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। गोवा, उत्तराखंड, पंजाब और मणिपुर समेत असेंबली चुनाव वाली रियासतों में सियासी सरगर्मियां शुरू हो गई हैं। उत्तर प्रदेश में रियासती असेंबली का चुनाव 7 मरहलों में होना है। इब्तिदाई 2 मरहलों के लिए इंतखाबी मुहिम जारी है। सरकर्दा और मुमताज रहनुमा चुनाव मुहिम में मसरूफ हैं। घर घर जाकर वोट देने की अपीलें की जा रही हैं। गोवा, उत्तराखंड, पंजाब और मणिपुर समेत चुनाव वाली दूसरी रियासतों में भी पहले ही सियासी सरगर्मियां जारी हैं। चुनाव हिकमत अमली बनाने के सिलसिले में रहनुमाओं के दरमियान तबादला ख्याल और लंबी लंबी मीटिंगें हो रही हैं। उत्तर प्रदेश में पहले मरहले में 58 सीटों के लिए चुनाव होंगे। 630 उम्मीदवार मैदान में हैं। मथुरा और मुजफ्फरनगर सीटों पर सबसे ज्यादा यानी 15 उम्मीदवार मुकाबले में हैं, जबकि इगलास सीट पर सबसे कम 5 उम्मीदवार किस्मत आजमाई कर रहे हैं। गोवा में मजमूई तौर पर 11,56,762 अफराद को वोट देने का हक हासिल है, जिनमें से 11,56,464 आम वोटर हैं, जबकि 298 सर्विस वोटर हैं। वोटरों की कुल तादाद में 9,643 माजूर वोटर भी शामिल हैं। गोवा असेंबली 40 अरकान पर मुश्तमिल है। इसमें से 1 सीट दरफहरिस्त जातों के लिए मखसूस है। उत्तराखंड में 82,38,187 अफराद वोट देने के अहल हैं, जिनमें से 81,43,922 आम जुमरे के वोटर हैं, जबकि 94,265 सर्विस वोटर हैं। असेंबली मेंबरों की तादाद 70 है, जिनमें से 13 सीटें दरफहरिस्त जातों और 2 दरफहरिस्त कबीलों के लिए मखसूस है। पंजाब में मजमूई तौर पर 2,13,88,764 अफराद वोट देने के अहल हैं। इनमें से 2,12,75,066 वोटर आम जुमरे में आते हैं, जबकि 1,13,698 सर्विस वोटर हैं। पंजाब असेंबली 117 अरकान पर मुश्तमिल है और 34 सीटें दरफहरिस्त जातों के लिए मखसूस हैं। उत्तर प्रदेश असेंबली के चौथे मरहले के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का सिलसिला जारी है और कल शाम तक 35 उम्मीदवारों ने नामजदगी के कागजात दाखिल कराए थे। इसी दौरान अंडमान निकोबार जज़ायर में नेताजी नगर और हट बे को छोड़कर तमाम ग्राम पंचायतों के चुनाव 6 मार्च को कराए जाएंगे। वोटों की गिनती 8 मार्च को होगी। इस सिलसिले में नोटिफिकेशन अगले महीने की 4 तारीख को जारी किया जाएगा। मरकजी वज़ारत सेहत ने बताया है कि मुल्क भर में जारी टीकाकरण मुहिम के तहत कोविड से बचाव के अब तक 165 करोड़ से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 56,72,000 से ज्यादा टीके लगाए गए। इसी अरसे में 2,35,000 कोविड के नए मामलात सामने आए हैं। मरकजी वज़ारत सेहत के मुताबिक पिछले 24 घंटों में 3,35,000 से ज्यादा कोविड के मरीज सेहतयाब हुए हैं। इस तरह शिफायाब होने वालों की शरह 93.89% हो गई है।
پورے ملک میں اب تک مجموعی طور پر 3 کروڑ 83 لاکھ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ اسی دوران 4.5 کروڑ سے زیادہ بچوں کے کووڈ-19 سے بچاؤ کا پہلا ٹیکہ لگایا جا چکا ہے۔ وزیر صحت منسکھ مانڈویہ نے بچوں کو مبارکباد دی ہے اور انہوں نے سبھی سے ٹیکہ لگوانے کی اپیل کی ہے۔ آج تاریخی وجے چوک پر بیٹنگ دی ریٹریٹ کی تقریب منعقد ہوگی، جسے 1000 ڈرونز اپنے مختلف اور شاندار کرتبوں سے 4 چاند لگا دیں گے۔ اس تقریب میں پہلی بار ڈرون شامل ہو رہے ہیں۔ تقریب میں صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند، وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کے علاوہ دیگر اہم شخصیات بھی موجود ہوں گی۔ ہمارے نامہ نگار کا کہنا ہے کہ اس موقع پر مختلف دھنیں پیش کی جائیں گی۔ دلی پولیس نے بیٹنگ دی ریٹریٹ تقریب کے پیش نظر ٹریفک کے وسیع انتظامات کیے ہیں۔ اس موقع پر راشٹرپتی بھون، شمالی بلاک، جنوبی بلاک اور پارلیمنٹ ہاؤس پر چراغاں کیا گیا ہے۔ ٹریفک ہدایات کے مطابق وجے چوک آج دوپہر 2 بجے سے رات 9:30 بجے تک عام گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے بند رہے گا۔ رائے سینا روڈ پر کرشی بھون کے چوراہے سے وجے چوک کی طرف، دادا شکور روڈ کے چوراہے، کرشنا مینن مارگ کے چوراہے اور سنہری مسجد کے چوراہے سے آگے وجے چوک کی طرف گاڑیوں کو جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ہدایت کے مطابق وجے چوک اور سی ہیکساگن کے درمیان راج پتھ پر گاڑیوں کی آمد و رفت نہیں ہوگی۔ مسافروں کو صلاح دی جاتی ہے کہ وہ رنگ روڈ، رج روڈ، اوربندو مارگ، مدرسہ ٹی پوائنٹ، رانی جھانسی روڈ اور منٹو روڈ جیسے متبادل راستوں کو اپنائیں۔ ادیوگ بھون اور سینٹرل سیکریٹریٹ کے میٹرو اسٹیشنوں کے انٹری اور ایگزٹ گیٹس بھی آج دوپہر 2 بجے سے شام 6:30 بجے تک بند رہیں گے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اس مہینے من کی بات پروگرام جو 30 جنوری کو ہے صبح 11:30 بجے شروع ہوگا۔ ایک ٹویٹ میں وزیر اعظم کے دفتر نے کہا کہ بابا قوم مہاتما گاندھی کے یوم وفات پر انہیں یاد کیے جانے کے بعد یہ ماہانہ پروگرام اپنے معمول کے وقت 11 بجے کے بجائے 11:30 بجے شروع ہوگا۔ یہ اس ماہانہ پروگرام کی 50ویں قسط ہوگی اور 2022 کا یہ پہلا پروگرام ہوگا۔ آکاشوانی دوردرشن کے پورے نیٹ ورک، AIR نیوز ویب سائٹ اور نیوز آن AIR موبائل ایپ پر بھی یہ دستیاب ہوگا۔ DD نیوز، PMO اطلاعات و نشریات کی وزارت اور آکاشوانی نیوز کے YouTube چینلوں پر بھی براہ راست یہ پروگرام نشر کیا جائے گا۔ ہندی نشریے کے فوراً بعد آکاشوانی سے علاقائی زبانوں میں یہ پروگرام سنا جا سکتا ہے۔ علاقائی زبانوں میں رات 8 بجے یہ پروگرام دوبارہ پیش کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ دنیا اسی طرح بھارتی موسیقی سے محفوظ ہونے کا حق رکھتی ہے جس طرح وہ یوگ سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ یوگ کی طرح بھارتی موسیقی بھی انسانی ذہن کی گہرائیوں کو چھو لینے کی صلاحیت رکھتی ہے اور دنیا اس سے فائدہ اٹھانے کا حق رکھتی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پنڈت جسراج کلچرل فاؤنڈیشن کی شروعات کے بعد کل ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ وزیر اعظم نے اس بات کی ستائش کی کہ پنڈت جسراج کلچرل فاؤنڈیشن نے بھارت کے آرٹ اور ثقافت کے مالا مال ورثے کے تحفظ کو اپنا مقصد بنایا ہے۔ جموں ہوائی اڈے کے توسیع شدہ رن وے نے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ انڈیگو کی فلائٹ 6E137 نے رن وے کے نئے بنائے گئے حصے کا پہلی بار استعمال کیا۔ وہاں کا رن وے پہلے 6700 فٹ لمبا تھا، اب اسے بڑھا کر 8000 فٹ کر دیا گیا ہے۔ اس کی تعمیر کا کام بھارت کی فضائیہ اور فوجی انجینئرنگ سروس کے تال میل سے بھارت کی ایئرپورٹ اتھارٹی نے کیا ہے۔ بھارت اور برطانیہ نے بھارت برطانیہ آزاد تجارتی سمجھوتے کے لیے پہلے دور کی بات چیت مکمل کر لی ہے۔ کامرس اور صنعت کی وزارت نے کہا ہے کہ دونوں ملکوں کے تکنیکی ماہرین نے اپنے تبادلہ خیال کے دوران پالیسی سے متعلق 26 شعبوں کا احاطہ کیا۔ اس بات چیت کے دوران مالی خدمات اور ٹیلی مواصلات، سرمایہ کاری، دانشورانہ املاک، کسٹم و تجارت سے متعلق معاونت، سرکاری خریداری سمیت اشیاء اور خدمات کی تجارت اور دیگر امور پر غور و خوض کیا گیا۔ وزارت نے کہا کہ مذاکرات نتیجہ خیز ہے اور ان سے بھارت اور برطانیہ کے درمیان تجارت کو فروغ دینے سے متعلق مشترکہ عزم کی عکاسی ہوتی ہے۔ ہاکی میں بھارت نے کل رات عمان کی راجدھانی مسقط میں خواتین کے ایشیا کپ میں چین کو 2-0 سے ہرا کر کانسے کا تمغہ جیت لیا ہے۔ بھارت کے لیے شرمیلا دیوی نے 13ویں منٹ میں اور گرجیت کور نے 19ویں منٹ میں گول کیے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔
उत्तराखंड, गोवा, पंजाब और मणिपुर समेत चुनाव वाली रियासतों में सियासी सरगर्मियां शुरू हो गई हैं। मुल्क भर में जारी टीकाकारी मुहिम के तहत कोविड से बचाव के अब तक 165 करोड़ से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। 1000 ड्रोन इस साल पहली बार दिल्ली में बीटिंग रिट्रीट तकरीब का हिस्सा बनेंगे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल दिन में 11:30 बजे आकाशवाणी से मन की बात प्रोग्राम में अपने ख्यालात अवाम के सामने पेश करेंगे। भारत और बरतानिया के दरमियान आजादाना तजारती समझौते के बारे में गुफ्तगू का पहला दौर पूरा हो गया है। इसी के साथ खबरों का बुलेटिन खत्म हुआ।